पुराने ज़माने की बात है कि एक मुल्क पर एक बहुत ही अच्छा बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह की शादी हो चुकी थी। वो अपनी मलका से बेहद मोहब्बत करता था। दोनों बहुत खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन काफी अरसा गुजर जाने के बावजूद बादशाह के यहाँ कोई औलाद न हुई। बादशाह और मलका इस बात से बहुत परेशान थे। लेकिन उन्होंने दुआ मांगना न छोड़ा और आखिरकार अल्लाह ने उनकी गोद भर दी और इन्हें एक बहुत खूबसूरत शहजादी से नवाजा। इतने अरसे के सब्र के बाद बादशाह और मलका औलाद की खुशी पाकर बहुत खुश थे। बादशाह और मलका ने मिलकर अपनी शहजादी का नाम इनाया रखा। बादशाह अपनी शहजादी इनाया की पैदाइश की खुशी में एक बहुत आलीशान जश्न रखता है। 7 परियों को भी जश्न में शिरकत करने की दावत देता है। 6 परियां दावत का पैगाम कबूल कर लेती हैं, लेकिन 7वीं परी अपने घर पर मौजूद नहीं होती। तो सिपाही दावत नामा वापस महल ले आता है। तो मलका कहती है तुम 7वीं परी को कल दावत नामा दे आना। अभी जश्न में 1 हफ्ता बाकी है। हो सकता है कि 7वीं परी किसी काम से कहीं गई हो। सिपाही कहता है ठीक है मलका, जो आपका हुक्म। जश्न की तैयारियां जोर शोरों से चल रही होती हैं। वो सिपाही उन तैयारियों में मसरूफ होता है और वो दोबारा 7वीं परी के घर जश्न में शिरकत का दावतनामा लेकर जाना भूल जाता है। और फिर जश्न का दिन आ जाता है। सभी लोग बहुत खुश होते हैं। सभी परियां बारी बारी शहजादी इनाया को दुआएं देने लगती हैं। एक परी शहजादी इनाया को दुआ देती है कि ये अपने वालिदैन और कौम के लिए फख्र का बाइस बने। दूसरी परी दुआ देती है कि शहजादी इनाया एक बहुत ही अक्लमंद शहजादी बने। तीसरी परी शहजादी इनाया को दुआ देती है कि अल्लाह उसे हमेशा बुरी नज़र से बचा कर रखे। चौथी परी कहती है कि ये बड़ी होकर बेहद खूबसूरत हो। पांचवी परी कहती है कि शहजादी इनाया की शादी एक खूबसूरत और बहादुर शहजादे से हो। छठी परी भी शहजादी इनाया को दुआ देने के लिए आगे बढ़ती है कि उसी वक्त वहां वो 7वीं परी आ जाती है, जिस तक दावतनामा नहीं पहुंच सका होता। 7वीं परी बहुत ज्यादा गुस्से में होती है। उसे लगता है कि उसे जानबूझकर जश्न में नहीं बुलाया गया। वो बादशाह से कहती है आपने सब परियों को बुलाया, लेकिन सिर्फ मुझे नहीं बुलाया। आपने सबके सामने मेरी तौहीन करने और मुझे इन 6 परियों से नीचा दिखाने के लिए ऐसा किया है। मैं इस बात का बदला जरूर लूंगी। सब लोग उस परी की बात हैरानी से सुन रहे होते हैं। वो 7वीं परी शहजादी इनाया को बद्दुआ देती है कि उसे एक कील चुभे और ये मर जाए। ये बात सुनकर बादशाह और मलका और वहां पर मौजूद सभी लोगों की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। फिर वो छुट्टी परी जिसने अभी शहजादी इनाया को दुआ नहीं दी होती, वो कहती है कि मैं शहजादी इनाया को दुआ देती हूँ कि ये कील चुभने से ना मरे बल्कि एक गहरी नींद सो जाए, जब तक कि एक शहजादा आकर उसे ना उठाए। बादशाह और मलका महल में मौजूद सारे कील गायब करवा देते हैं और सिपाहियों से कहते हैं कि महल में किसी को भी कभी भी तलाशी लिए बगैर ना आने देना। किसी के पास भी कील मौजूद नहीं होना चाहिए। मलका और बादशाह शहजादी इनाया को बहुत लाड प्यार से पालते हैं। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता है और शहजादी इनाया 16 साल की हो जाती है। शहजादी इनाया बेहद खूबसूरत और पुरकशिश होती है। सब उसके हुस्न के गरूयदा होते हैं। बादशाह शहजादी इनाया की 16वीं सालगिरह की खुशी में एक जश्न रखता है। शहजादी इनाया को बहुत से कीमती तोहफे मिलते हैं। उसे तोहफे में एक बहुत प्यारा सा झूला भी मिलता है। शहजादी इनाया को वो झूला बहुत पसंद आता है। शहजादी इनाया उस झूले को अपने कमरे में रखवा लेती है और अक्सर शाम के वक्त उस झूले पर बैठकर झूलाया करती।
پھر ایک دن شہزادی عنایہ کی ایک موٹی کنیز اس کا کمرہ صاف کرنے کے لیے کمرے میں آتی ہے۔ وہ حسب معمول کمرہ صاف کر کے جانے لگتی ہے کہ اس کا دل جھولے پر بیٹھ کر جھولنے کا کرتا ہے۔ وہ دیکھتی ہے کہ شہزادی عنایہ اس وقت باغ میں ٹہلنے گئی ہوئی ہے، کمرے میں کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ وہ جھولے پر بیٹھ جاتی ہے اور جھلانے لگتی ہے۔ اس کنیز کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے، جھولا اس کے وزن سے ٹوٹ جاتا ہے اور اس میں سے ایک کیل نکل کر زمین پر گر جاتا ہے جو کہ اس کنیز کو نظر نہیں آتا۔ وہ موٹی کنیز ڈر جاتی ہے کہ کہیں جھولا توڑنے پر اسے کوئی کڑی سزا نہ مل جائے۔ موٹی کنیز جلدی سے کمرے سے بھاگ جاتی ہے۔ شہزادی عنایہ باغ میں ٹہل کر تھک جاتی ہے۔ وہ آرام کرنے کے لیے اپنے کمرے میں جاتی ہے۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوتی ہے، اس کے پیر میں وہ کیل چبھا جاتا ہے۔ شہزادی عنایہ کیل نکالنے کے لیے اپنے بستر پر بیٹھتی ہے اور وہیں پر بے ہوش ہو کر گر جاتی ہے۔ وہ ایک گہری نیند میں سو جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ محل میں موجود سبھی لوگ، بادشاہ، ملکہ، ملازم، سبھی گہری نیند سو جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ بادشاہ نے کچھ پرندے رکھے ہوتے ہیں، وہ بھی گہری نیند سو جاتے ہیں۔ سارے کا سارا محل گہری نیند سو جاتا ہے۔ سال گزرتے جاتے ہیں اور محل کے ارد گرد بیلیں بڑھ جاتی ہیں۔ محل بیلوں سے ڈھک جاتا ہے۔ اسی طرح 100 سال گزر جاتے ہیں اور پھر شہزادی عنایہ کے ملک میں ایک دن ایک پڑوسی ملک کا شہزادہ آتا ہے۔ وہ سیر کرنے کے ارادے سے آتا ہے۔ سیر کرتے کرتے وہ شہزادہ شہزادی عنایہ کے محل کے قریب آ پہنچتا ہے۔ وہاں پر موجود لوگوں سے پوچھتا ہے کہ یہ محل کس کا ہے اور یہ ایسے بیلوں میں کیوں ڈھکا ہوا ہے؟ تو لوگ شہزادے سے کہتے ہیں کہ جادوئی محل ہے، تم اس محل میں نہ جانا۔ آج تک جو کوئی بھی اس محل کے اندر گیا ہے، کبھی لوٹ کر واپس نہیں آیا۔ لوگوں کے روکنے پر بھی شہزادہ نہیں رکتا اور اندر جانے کا ارادہ کر لیتا ہے۔ شہزادے کے دل میں تجسس پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس محل میں ہے کیا۔ وہ اپنی تلوار نکالتا ہے اور اس سے بیلوں کو کاٹتا ہے جو کہ دروازے پر بھری پڑی ہوتی ہیں۔ پھر شہزادہ دروازہ کھولتا ہے۔ محل میں دیکھتا ہے کہ میں ہر کوئی گہری نیند سویا ہوتا ہے، یہاں تک کہ ایک بلی بھی سوئی ہوتی ہے۔ یوں ہی محل میں گھومتے گھومتے وہ شہزادی عنایہ کے کمرے میں جا پہنچتا ہے۔ شہزادہ دیکھتا ہے ایک خوبصورت سی شہزادی بستر پر گہری نیند سو رہی ہوتی ہے۔ شہزادی عنایہ اور سبھی محل والوں کی عمریں اتنے سال گزر جانے باوجود اتنی ہی ہوتی ہیں جس عمر میں وہ سارے گہری نیند سوئے ہوتے ہیں۔ شہزادی عنایہ بھی 100 سال گزر جانے کے باوجود 16 برس کی ہی ہوتی ہے۔ شہزادہ شہزادی عنایہ کو اٹھاتا ہے تو وہ گہری نیند سے جاگ جاتی ہے اور اس کے جاگتے ہی بادشاہ، ملکہ، بلی، پرندے اور باقی سب محل کے لوگ سب جاگ جاتے ہیں۔ شہزادی اور باقی سب لوگ شہزادے کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے سب گہری نیند سے جاگ گئے۔ شہزادے کو شہزادی عنایہ بہت پسند آتی ہے۔ بادشاہ اور ملکہ دھوم دھام سے شہزادی عنایہ کی شادی اس شہزادے سے کر دیتے ہیں۔